अज़ीज़ तलबा व तालिबात अस्सलामु अलैकुम। उर्दू ज़ुबान की क्लास में आप लोगों का वेलकम है। आज हमारी उर्दू ज़ुबान की तीसरी क्लास है। आज हम असनाफ़े अदब में एक नस्र है, एक नज़्म। फिर नस्र की कितनी किस्में हैं, जैसा कि आप देख रहे हैं स्लाइड में कि दास्तान, नाविल, अफ़साना, ड्रामा, मज़मून, मक़ाला, इंशाइया, सवानह, खाका, सफ़रनामा, हिकायत, तनक़ीद, तहक़ीक़, तबसरा, निगारी। ठीक है, सबकी तारीफ़ें जानेंगे, सबकी मिसालें देखेंगे। फिर असनाफ़े अदब की दूसरी किस्म आपका शेर है। ठीक है, शेर में क्या क्या देखेंगे, शेर किसको कहते हैं, मिसरा क्या है, वज़न क्या है, बहर क्या है, काफ़िया क्या है, रदीफ़ क्या है, मतला क्या है, मक़ता क्या है, गज़ल क्या है, कसीदा क्या है, मरसिया क्या है, मसनवी क्या है, रुबाई क्या है, क़िता क्या है, नज़्म क्या है, हम्द क्या है, नात क्या है, मुखम्मस क्या है, मुसद्दस क्या है। बहुत सारी किस्में। आज की क्लास के बाद आपको और कोई क्लास देखने की ज़रूरत इंशाअल्लाह नहीं पड़ेगी असनाफ़े अदब में। ठीक है, आप चाहें टेट के अलावा चाहे डी सेट की तैयारी कर रहे हों, उसमें आप उर्दू मीडियम लिए हों, उर्दू सब्जेक्ट है, उसमें भी आपका ये पूछा जाता है असनाफ़े अदब की किस्में कितनी हैं। पूछ लिया जाएगा नाविल की क्या तारीफ़ है, अफ़साने की क्या तारीफ़ है। और इसी के साथ अगर आप डीएससी की तैयारी कर रहे हैं, डीएससी, ठीक है, डीएससी आपको पता है आंध्र प्रदेश का भी होता है और तेलंगाना का भी। ठीक है, ये जॉब के लिए है। तो डीएससी में स्कूल असिस्टेंट उर्दू या लैंग्वेज पंडित उर्दू, उसका भी सिलेबस सेम है, चाहे आप आंध्र प्रदेश से हों या तेलंगाना से। ठीक है, तो क्या नाम है, डीएससी, इसमें स्कूल असिस्टेंट और इसी के साथ लैंग्वेज पंडित उर्दू। ठीक है, लैंग्वेज पंडित उर्दू। मैं अपना पेन बदलता हूँ, एक मिनट आप लोग। लैंग्वेज पंडित उर्दू। ठीक है, चलिए तो अब एक एक हम लोग देखते हैं। ठीक है, चलिए, ये आपका जो दिख रहा है आपका सिलेबस है। सिलेबस में भी असनाफ़े अदब आपके सिलेबस में दाखिल है। ठीक है, असनाफ़े अदब यानी नस्र व नज़्म, ये तो ऐसे दिया है, लेकिन असनाफ़े अदब की बहुत सारी किस्में बनती हैं, जैसा कि आपने देख लिया। चाहे आपका पेपर फर्स्ट हो, पेपर सेकंड, दोनों में है। आप आखिर में फ़ीडबैक दीजिएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी। ठीक है, ताकि हम उसमें कुछ सुधार कर सकें, या पढ़ाने वाले को थोड़ा सा मोटिवेशन भी होता है कि जो मैं पढ़ाया हूँ आपके फ़ायदे में हुआ कि नहीं। ठीक है, इसी के साथ शेयर ज़रूर कीजिए और लाइक कीजिए, और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। वीडियो अपलोड होगी नोटिफिकेशन मिलेगा। मज़ीद कुछ हेल्प के लिए व्हाट्सएप नंबर है 9873603812। ठीक है, फिर ये टेलीग्राम चैनल, इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। ठीक है, आप क्लिक करके उसका हिस्सा बन जाएं। फिर आगे सीडीपी जो 30 नंबर की आती है, अभी उसकी 2 ही क्लास ले पाया हूँ, लेकिन 2 महीना पहले आपका जो टेट हुआ था उसमें मैंने तकरीबन सारे चैप्टर की क्लास ली है। आप यानी टीएस टेट सीडीपी वाली जो प्लेलिस्ट है, आप प्लेलिस्ट में जा कर के उसकी एक एक वीडियो अगर आपको पूरी जल्दी देखना, ठीक है, या उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी रख दूंगा। सीडीपी की एक एक करके वीडियो आप देख लेंगे, पूरी हेल्प मिल जाएगी। ठीक है, मौका मिला तो इंशाल्लाह आपकी भी पूरा पढ़ाएंगे। और हम सोच रहे हैं कि क्वेश्चन जो पूछा जा रहा है उसकी प्रैक्टिस करा दें, ताकि उससे आप ज़्यादा पकड़ पाएंगे। लेकिन उससे पहले सारी वीडियो आप सीडीपी की देख लीजिए प्लेलिस्ट से। जिनको प्लेलिस्ट में ना मिले एक बार हमको व्हाट्सएप पे मैसेज कीजिएगा, मैं आपको प्लेलिस्ट आपके व्हाट्सएप पे भेज दूंगा। ठीक है, चलिए सबसे पहले हम लेते हैं दास्तान। दास्तान को इंग्लिश में फिक्शन के नाम से जाना जाता है। ठीक है, बस इसका की पॉइंट देखते जाएंगे और वहीं से आपके सवालात भी पूछे जाते हैं।
अफसानवी अदब में दास्तान सबसे कदीम है। पूछा जाएगा कि अदब में यानी असनाफ़ अदब में सबसे कदीम कौन सी चीज़ है, आपका दास्तान पे टिक कीजिएगा। दास्तान का फ़न बयानिया है, ये भी की पॉइंट है। पूछा जा सकता है दास्तान का फ़न क्या है, 4 ऑप्शन आ जाएगा। क्या आप लगाएंगे? बयानिया। लैंग्वेज पंडित उर्दू या स्कूल असिस्टेंट उर्दू में इस तरह से सवालात बहुत पूछे जाते हैं। दास्तान किसी एक वाक़या पर मबनी नहीं होता। दास्तान में कोई एक वाक़या नहीं होता बल्कि कई वाक़े बीच बीच में जुड़ते रहते हैं। एक किस्सा के ख़ात्मे पर दूसरा शुरू हो जाता है, लेकिन दोनों में ऐसा कनेक्शन, ऐसा रब्त बना रहता है कि पढ़ने वाला आजिज़ नहीं होता है। ठीक है, ये सब आपके दास्तान की खुसूसियात हैं। और दास्तान की कुछ और खुसूसियात हैं, उसको भी हम देख लेते हैं। हर एक किस्सा एक ख़ास अंजाम को पहुंचता है। जब एक छोटा किस्सा आपका ख़त्म होता है तो उसका एक रिज़ल्ट निकलता है, कुछ इबरत की चीज़ें, इंसान कुछ चीज़ों उससे सीखता है। दास्तान में एक मरकज़ी किरदार होता है, एक क्या है, सेंट्रल आइडिया पाया जाता है। आमतौर पर दास्तान का अंजाम खुशगवार होता है, जो उसका रिज़ल्ट आखिर में निकलता है वो खुशगवार होता है। उसके हर एक हिस्से में तहय्युर और तजस्सुस को कायम रखा जाता है, यानी आदमी क्या होता है आखिर में बहुत हैरत अंगेज़ हो जाता है, और तजस्सुस यानी आखिर तक इस चीज़ को जानने की कोशिश करता है कि आखिर में क्या होने वाला है। ठीक है, तो ये सब किसकी खूबियाँ हैं, आपके दास्तान यानी फ़िक्शन की खूबियाँ हैं। अब नंबर 2 पे हम किसको लेते हैं, नावल। इंग्लिश में भी आप नावल ही पढ़ते हैं। ठीक है, नंबर 2 पे हम नावल देखेंगे। नावल क्या है, नसरी बयान का फ़न है जिसकी तश्कील में प्लाट, किरदार, तर्ज़ अदा और नुक्ते नज़र की ख़ास अहमियत, यानी इसका एक प्लाट होता है, इसमें एक किरदार होता है, एक तर्ज़ अदा, किस तरह से यानी नावल जो है इख्तिताम को पहुंचता है, उसके बयान करने का एक तर्ज़ होता है, यानी कि स्टाइल पाई जाती है, और नुक्ते नज़र की ख़ास अहमियत होती है। नावल की तिवालत को कोई हद, यानी नावल कितनी लंबी हो सकती है, कभी एक एक नावल की किताब आप इतनी इतनी मोटी कई कई जिल्दों में देख सकते हैं, उसकी तिवालत की कोई क़ैद नहीं है। उसके लिए किसी ख़ास मौजू की क़ैद नहीं होती कि एक ही मौजू पाया जाएगा। ठीक है, नावल को जदीद अहद का रज़मिया भी कहा जाता है। पूछा जा सकता है किस फ़न को जदीद अहद का रज़मिया कहा जाता है, किसको, नावल को। ठीक है, पहले लोग जब सफ़र किया करते थे ट्रेनों का, तो 12 घंटे का सफ़र है, यहाँ से विजयवाड़ा जा रहे हैं या कहीं और बेंगलोर वगैरह जा रहे हैं, तो हाथ में नावल लिया करते थे, उसको पढ़ते रहते थे। अब धीरे धीरे इसका ज़माना ख़त्म ही होता जा रहा जब से मोबाइल स्मार्टफोन आ गया। ठीक है, नंबर 3 पे अफ़साना। नंबर 3 पे क्या है, नंबर 3 पे आपका अफ़साना है। ठीक है, देखिए क्लास लंबी हो सकती है क्योंकि नस्र की सारी किस्में देखेंगे, फिर नज़्म की, आप आखिर तक बने रहेंगे, इंशाअल्लाह सारा डाउट आपका क्लियर होगा। अफ़साना क्या है, एक ऐसी नसरी सिन्फ है जिसमें किसी एक वाक़या या ज़िंदगी के किसी एक पहलू को कम से कम लफ्ज़ों में बयान किया जाता है। इसमें क्या, अफ़साना में क्या होगा, एक वाक़या, ज़िंदगी का कोई एक पहलू तफसील के साथ बयान किया जाता है। अफ़साने में बयान का ऐसा उसलूब इख्तियार किया जाता है कि दिलचस्पी कायम रहे, मकसद भी वाज़ेह हो जाए। इसी के साथ ये भी ज़रूरी है कि ताअस्सुर की वहदत हर हाल में बरकरार रहे, आखिर तक। ताअस्सुर मतलब असर, जैसे मैं क्लास ले रहा हूँ तो अगर आपको मज़ा आता रहेगा तभी आप आखिर तक देखेंगे, नहीं कहेंगे बोरियत हो रही है, समझा नहीं पा रहे हैं। ठीक है, लेकिन मैं गारंटी के साथ कहता हूँ इस तरह से उर्दू ज़ुबान की क्लास आपको यूट्यूब पर बहुत कम ही मिलेगी। ठीक है, अपने साथियों को भी आप बताइएगा, क्योंकि बताने से आपका कुछ नहीं होगा लेकिन लोगों का फ़ायदा हो सकता है। अफ़साना को कहानी भी याद रखिएगा, अफ़साना को कहानी भी कहा जाता है। अफ़साना को एक नशिस्त में पढ़ा जा सकता है। अफ़साना छोटा मोटा होता है, एक नशिस्त में। ये डीसेट में जो 2021 में पेपर हुआ था उसमें पूछा भी गया था अफ़साना किसको कहते हैं। ठीक है, अक्सर अफ़साना किसी एक किरदार पर मरकूज़ होता है, उसमें एक कैरेक्टर पाया जाता है। अफ़साना में प्लाट, किरदार, ठीक है,
टेक्निक और ज़ुबान व उसलूब की ख़ास अहमियत है। अफसाने में ज़ुबान तख्लीक़ी होनी चाहिए, यानी क्रिएटिव लैंग्वेज आपकी होनी चाहिए। चलिए अब आगे क्या है, ड्रामा। ड्रामा भी खूब सुनते होंगे, ठीक है। ड्रामा वाली टेक्निक टीचिंग की सबसे अच्छी मानी जाती है। ड्रामा वो फन है जिसमें एक प्लाट और किस्सा होता है, जो किरदारों, मुकालमों, अदाकारी के ज़रिए नाजरीन के रूबरू अमली तौर पर पेश किया जाता है। इसमें क्या होता है, एक्टिंग की जाती है। ड्रामा दरअसल स्टेज का, ड्रामा किसका फ़न है दरअसल, ये आपके स्टेज का फ़न है। किसका, स्टेज का फ़न है। अरे चलो ठीक है, अभी आपका थोड़ा सा पेन इधर भाग रहा है। चलिए आप तो समझ गए कि क्या है। चलिए, अमली तौर पर पेश किया जाता है। ड्रामा दरअसल क्या है, स्टेज का फ़न है। किसका फ़न है, स्टेज का। नुक्कड़ नाटक, रेडियो ड्रामा, टेली ड्रामा वगैरह सब क्या है, ड्रामा है। कि नुक्कड़ नाटक आप देखेंगे यूनिवर्सिटियों वगैरह में नुक्कड़ नाटक बहुत होता है। उसमें क्या है, समाज की किसी बुराइयों को उजागर किया जाता है। अब आगे आप देखेंगे मजमून, कहा जाता है ना एस्से लिखो, इस पे एस्से लिखो। मजमून क्या होता है, नस्र की वो सिन्फ है जिसमें किसी मौजू पर तसलसल के साथ इस तरह इजहार ख्याल किया जाता है कि एक मरबूत तहरीर बन जाती है। ठीक है, किसी एक टॉपिक को लेकर के पूरा आखिर में खत्म। मकाला क्या है, गैर शख्सी और मालूमाती मजमून। मकाला थोड़ा सा बड़ा होता है, ये गैर शख्सी होता है जिसमें अपनी सवाने हयात वगैरह नहीं होती। मालूमाती मजमून, उसको पढ़ने के बाद कोई एक इन्फॉर्मेशन निकल करके आती है। आगे होता है इंशाइया। ए नस्र की वो सिन्फ है जिसमें किसी मौजू को बेतकल्लुफ़ी के साथ बग़ैर किसी मंतकी तरतीब के दिलकश और ख़ूबसूरत बनाकर पेश किया जाता है। ठीक है, बग़ैर किसी मंतकी तरतीब के दिलकश और ख़ूबसूरत बना करके पेश किया जाता है, उसको हम क्या कहते हैं, इंशाइया कहते हैं। अब आगे आप देखेंगे सवानेह। आम तौर पर किसी मशहूर व मुमताज़ हस्ती के हालात ज़िंदगी, उनके कारनामों की रुदात बयान की जाती है, उसको क्या कहते हैं, उसको सवानेह इंग्लिश में कहते हैं, यानी बायोग्राफ़ी। क्या कहते हैं, बायोग्राफ़ी। अपनी हालात ज़िंदगी ख़ुद तहरीर करना, अपनी हालात ज़िंदगी ख़ुद तहरीर करना आप बीती या खुद नविश्त कहलाता है। अगर कोई खुद लिखता है तो उसको ऑटोबायोग्राफी कहते हैं। इंग्लिश में अगर ऑटो लिख के आ गया, ठीक है, क्या लिख के आ गया, ऑटो, तो क्या माना जाएगा कि अगर ऑटो लिख करके आ गया तो उसको हम क्या मानते हैं कि किसी ने कोई चीज़ खुद लिखा है। क्या किया है, खुद लिखा, उसको ऑटोबायोग्राफी कहते हैं। इसको आप बीती के नाम से भी जाना जाता है और ख़ुद नविश्त भी कहलाता है। अब एक होता है खाका। ऐसी नसरी सिन्फ है जिसमें किसी शख्स के नुकूश इस तरह उभर जाते हैं कि उसकी खूबियाँ और खामियाँ दोनों इसमें क्या हैं, उजागर होती हैं। कारी के सामने एक जीती जागती तस्वीर आ जाती है। खाका। एक होता है सफ़रनामा। इसमें मुसन्निफ़ अपने सफ़र के अहवाल और तजर्बात तख्लीक़ी अंदाज में बयान करता है। वो सफ़र के दौरान डायरी की शक्ल में नोट करता रहता है। इसमें गाँव, शहरों, मुल्कों की तारीख़, जोग्राफिया, सियासी, समाजी हालात, मौसम, वहाँ के बाशिंदों के रहन सहन, खाने पीने के तरीक़े, वहाँ के रस्मों रवायतों का ज़िक्र होता है। ठीक है, इसको हम सफ़रनामा कहते हैं। एक चीज़ में बहुत बार बार सब गलती करते हैं, इसको ज़रूर याद रखिएगा, ये जो मैंने सवानेह बताया है।
اگر آپ بیتی یا خود نوشت خود لکھ کے آ گیا تو اس کو آٹو بایوگرافی کہتے ہیں۔ سوانح مطلب کوئی دوسرا کسی کے بارے میں لکھتا ہے، ٹھیک ہے۔ چلیے آگے کیا ہے، حکایت۔ ایسا مختصر قصہ ہوتا ہے جس میں کوئی اخلاقی سبق ملتا ہے، ٹھیک ہے۔ اکثر حکایات کے کردار کیا ہوتے ہیں، چوپائے اور پرندے وغیرہ ہوتے ہیں۔ آپ دیکھیں گے چمپک بازار میں ملتی ہے، انگلش میں، اب تو اردو میں ہندی سب میں آنے لگی ہے۔ اس میں کیا ہوتے ہیں، کوئی کردار یا اخلاق دکھایا جاتا ہے جانوروں کی زبانی، اس کو ہم کیا کہتے ہیں، اس کو ہم حکایت کہتے ہیں۔ اب آگے ایک لفظ ہے تنقید، جس کو ہم کہتے ہیں کریٹیسزم۔ اس کے لغوی معنی پرکھنا، کھرے کھوٹے کی پہچان کرنا، اصطلاح میں خوبیوں خامیوں کا صحیح اندازہ لگانا، ان پر کوئی رائے قائم کرنا، ٹھیک ہے۔ آگے ہوتا ہے تحقیق، جس کو کہتے ہیں ریسرچ، حقائق کی تلاش، یعنی حقائق کی تلاش کریں گے تو اس کو ہم تحقیق کہتے ہیں۔ اس کے ساتھ تنقید کا بڑا گہرا رشتہ ہے۔ تحقیق کب آپ کر سکتے ہیں، جب کہ اس کو یعنی تنقیدی نظر سے دیکھیں گے۔ تبصرہ نگاری کیا ہے، کسی کتاب کے اہم یا غیر اہم ہونے سے متعلق ناقد یا مبصر کے خیالات کا اظہار ہوتا ہے۔ تبصرہ نگاری یعنی کہا جاتا ہے نا، اس پر تبصرہ کیجیے، کسی کتاب کے اوپر بھی تبصرہ، جیسے ریویو آپ کرتے ہیں نا، بک ریویو وغیرہ۔ صحیح سے پین نہیں چل رہا، کوئی بات نہیں، ریویو، ٹھیک ہے۔ تو اس کو کیا کہتے ہیں، تبصرہ نگاری۔ اب ہم دیکھیں گے شعر کا فن کیا ہے، شعری فن کیا ہے۔ دیکھیے شعر، مصرع، وزن، بحر، قافیہ، ردیف، مطلع، مقطع، اس میں بہت کنفیوز لوگ ہوتے ہیں، سب کو ڈیٹیل سے ہم لوگ دیکھیں گے۔ پہلے ہم دیکھتے ہیں شعر کس کو کہتے ہیں۔ شعر و کلام ہے جس میں لفظوں کی ایک ایسی خاص ترتیب یعنی موزونیت ہو اور اسے پڑھ سن کر ایک خاص اثر پیدا ہو جائے۔ شعر سے کیا ہوتا ہے، ایک اثر پیدا ہوتا ہے۔ ہر ایک بات پہ کہتے ہو کہ تو کیا ہے، تم ہی کہو کہ یہ انداز گفتگو کیا ہے۔ شاعر کہہ رہا ہے، جیسے اکثر ہوتا ہے کہ دو ساتھی ہیں، جگری دوست ہیں، لیکن کسی بات پہ لڑائی ہو گئی تو کیا ہے، تو میں نے، ابے تو کیا ہے، تمہاری اوقات کیا ہے، دیکھ لیں گے، یہ کر دیں گے۔ تو دوسرا ساتھی سمجھا کہ یار ہماری جو دوستی ہے، لگ رہا ہے اس میں کھٹاس پیدا ہو جائے گا۔ اس نے شعر ایک پڑھا کہ ہر ایک بات پہ کہتے ہو کہ تو کیا ہے، تم ہی کہو کہ یہ انداز گفتگو کیا ہے۔ اس طرح سے بولا تو وہ ہل گیا کہ ارے لگ رہا کہ دوستی ہماری خراب ہو جائے گی۔ تو اب جو تو میں کر رہا تھا، اس نے جواب کیا دیا، کوئی بات ایسی اگر ہوئی کہ تمہارے جی کو بری لگی تو بیاں سے پہلے ہی بھولنا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو۔ یہ مومن کے اشعار ہیں، ٹھیک ہے۔ حسرت موہانی کہتے ہیں، شعر در اصل ہیں وہی حسرت، سنتے ہی دل میں جو اتر جائیں، ٹھیک ہے۔ ان سب سے آپ شعر کی تعریف سمجھ سکتے ہیں۔ یعنی شعر میں آپ کیا کہتے ہیں، گاگر میں ساگر سما دینا۔ اب ایک آتا ہے مصرع بہت سنتے ہوں گے۔ شعر دو موضوع سطروں کا مجموعہ ہوتا ہے، اس کا ہر سطر کو مصرع کہتے ہیں۔ شعر ہوتا ہے اس میں 2 لائن پائی جائے گی، تو ایک لائن کیا ہوتا ہے، وہ مصرع ہوتا ہے۔ اکثر جب مشاعرے وغیرہ میں دیکھیں گے شاعر کہتے ہیں ایک مصرع ملاحظہ فرمائیں، ٹھیک ہے، وہی ہے۔ پہلے مصرعے کو مصرع اولا اور دوسرے کو مصرع ثانی کہا جاتا ہے۔ آپ موبائل پہ دیکھ رہے ہیں تو موبائل کو لینڈ اسکیپ موڈ یعنی اسے لٹا کے دیکھیں گے تو آپ کو بالکل سلائڈ کلیئر دکھے گی۔ دیکھیے اس میں مصرعے کی مثال دیکھیے، پہلا مصرع کیا ہوگا، ہے جستجو کی خوب سے ہے خوب تر کہاں، اب دیکھیے ٹھہرتی ہے جا کر نظر کہاں۔ شاعر کیا ہے، محفل میں بیٹھا ہوا ہے اور کسی حسین
محبوبہ کی تلاش میں ہے۔ تو اس میں شعر کہہ رہا ہے جستجو کے خوب سے ہے خوب تر کہاں، یعنی اس محفل میں کون سی، کس کو میں اپنی محبوبہ بناؤں، کون سب سے خوبصورت ہے، اس طرف جو ہے وہ نظر دوڑا رہا، ٹھیک ہے جستجو کی خوب سے ہے خوب تر کہاں، اب دیکھیے ٹھہرتی ہے جا کر نظر کہاں، کہہ رہا دیکھو میری نظر سب سے خوبصورت جو ہوگی، کس کے اوپر جو ہے نظر میری ٹھہر جاتی ہے۔ اب ایک ہے وزن و بحر، بات سنتے ہوں گے، شعر میں ایک وزن ہوتا ہے، ایک بحر ہوتا ہے، ایک قافیہ ہوتی ہے، ایک ردیف ہوتی ہے، سمجھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ بحر کو ناپنے کے لیے، جو بحر ہوتا ہے اس کو ناپنے کے لیے خاص الفاظ ہیں جن کو ہم وزن کہتے ہیں، یعنی وزن کہتے ہیں۔ وزن ایک ایسا پیمانہ ہے جو شعر کو نثر سے مختلف بناتا ہے، ٹھیک ہے۔ چلیے ہم دیکھیں گے وزن یعنی کچھ ایسی بحریں ہیں جو ایک وزن پہ ہوتی ہیں، جیسے ایک وزن یہ بھی ہے فعول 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 فعول، 4 بار رہے گا، فعول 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 فعول، ٹھیک ہے۔ اب کیا ہے، ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہیں، ابھی عشق کے امتحاں اور بھی ہیں۔ اب اس کی تقدی اگر آ گیا کہ اس کو کاٹیں، ایسے شعر آ جاتا ہے، پوچھا جاتا ہے بتاؤ اس کس وزن پہ ہے، کون سی بحر ہے، بتائیے۔ تو دیکھیے یہ کیا ہے، فعول کے وزن پہ ہے۔ کیسے، دیکھیے فعول، فاعو سے کیا بن جائیں گے، سیتا، سین کیا ہے، متحرک ہے، تا ہے الف ساکن ہے، جیسے یہاں او میں عین اور واو ساکن ہے، سیتا، اس کے بعد لن کے لیے کیا ہو جائے گا، رو، اے کیا ہو گیا، ایک فعول بن گیا، اتنا کیا ہوا، ایک فعول بن گیا۔ اب کیا ہے، پھر فعول سے، ٹھیک ہے، آگے کیا ہے، آ یعنی رو کا آ اور لن کا یعنی گے، 2 فعول بن گیا، ٹھیک ہے۔ آگے ہے جہاں آؤ، تو جہاں، جیسے فاعو او یعنی لن، تو یہ 3 ہو گیا، اور را یعنی را کیا ہو جائے گا، فا بھی او ہیں لن، تو اس طرح سے آپ تختی کریں گے تو آپ کو وزن پتہ چل جائے گا۔ پھر آگے ہے ابھی عشق، ایک فعول ہوا، کے ام، ٹھیک ہے، یعنی ام تک کیا ہو جائے گا، دوسرا، تیسرا کیا ہے، تہا او، تیسرا، ربھی ہیں، یہ چوتھا فعول۔ تو اس طرح سے آپ تختی کر کے سمجھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ایک اور وزن بار بار پوچھا جاتا ہے، ایک فعول ایک مفاعیل، 2 وزن بار بار پوچھے جاتے ہیں۔ دیکھیے مفاعیل کے وزن پر کیا ہے، ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے، بہت نکلے میرے ارماں لیکن پھر بھی کم نکلے، مرزا غالب کا شعر ہے۔ تو اس کو مفاعیل کی وزن پر تختی کیسے کریں گے، مفاعیل ہزاروں، دیکھیے ہزا مفا رو ای خا لن، یہ کیا ہے، ایک مفاعیل بن گیا، ہزاروں خواہشیں، خا ادھر ہو گیا، ہشے اے سی، یہ کیا ہو گیا، دوسرا، کی ہر خواہش کیا ہو گیا، یہ تیسرا مفاعیل، پہ دم نکلے، یہ کیا ہے، چوتھا مفاعیل۔ اسی طرح دوسرا ہے بہت نکلے، ایک ہوا، میرے ارماں، 2 ہوا، نہ لیکن پھر یہ کیا ہے، 3 ہوا، آگے کیا ہے، بھی کم نکلے، یہ 4 ہے۔ اس طرح سے تختی کر کے آپ سمجھ سکتے ہیں۔ اب بتائیے، ایک بار فیڈ بیک بھی دیجئے کہ آپ کو کلاس سمجھ میں آ رہی کہ نہیں، مزہ آ رہا کہ نہیں، ٹھیک ہے۔ لائک کیجئے، لائک نہیں کیا تو لائک کرنے سے آپ کا کچھ نہیں جاتا، پڑھانے والے کی حوصلہ افزائی ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو ابھی لائک نہیں کیا تو میرے کہنے سے کم لائک کر دیجئے، ٹھیک ہے۔ اب ہم دیکھیں گے قافیہ، وہ لفظ جو یکساں آواز اور یکساں حرف یا حروف پر ختم ہوتے ہیں انہیں ہم قافیہ کہتے ہیں۔ جو یکساں حروف یا یکساں الفاظ پہ ختم ہوتے ہیں انہیں ہم قافیہ کے نام سے جانتے ہیں۔ اب دیکھیے قافیہ کی مثال،
ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے، بہت نکلے میرے ارماں لیکن پھر بھی کم نکلے، تو دم کم کیا ہے؟ ایک جیسے الفاظ ہے نا۔ آگے دیکھیے، ستاروں کے آگے جہاں اور بھی ہیں، ابھی عشق کے امتحاں اور بھی ہیں جہاں امتحاں، ہستی اپنی حباب کی سی ہے، اے نمائش شراب کی سی ہے۔ حباب شراب دونوں کیا ہے؟ ایک وزن پائے جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ آخر میں کی سی ہے، بھی ہیں، دم نکلے کم نکلے، یہ بھی ایک ہے، ٹھیک ہے۔ ابھی ہم سمجھ لیں گے قافیہ اور ردیف کس کو کہتے ہیں، دونوں کو سمجھیں گے۔ تو اوپر دیے گئے شعروں میں خط قصیدہ الفاظ کو غور کیجئے۔ کون کون غور کرنا ہمیں؟ دیکھیے، ہمیں غور کرنا ہے یہاں دم کم، اور کہاں؟ جہاں امتحاں، حباب اور سراب، اسی چیز کو آگے بیان کیا جا رہا۔ دم کم، جہاں امتحاں، حباب اور سراب، اس پر آپ غور کر لیا، آپ کو کیا دکھا؟ آپ دیکھیں گے سب میں کیا ہے؟ یکسانیت پائی جاتی، ایک جیسے ساؤنڈ نکل رہے ہیں۔ اچھا، اس کے بعد آخر میں کیا ہے؟ اشعار میں قافیہ کے بعد، یعنی قافیہ پہلے آئے گا، ردیف بعد میں آئے گا، اس چیز کو گانٹھ باندھ کے رکھ لیجئے۔ ردیف بعد میں آئے گا، بعد میں جو لفظ یا الفاظ دہرائے جاتے ہیں انہیں ہم ردیف کہتے ہیں، یعنی قافیہ کے بعد جو آخر میں آتا ہے ان کو ہم ردیف کے نام سے جانتے ہیں۔ مثال دیکھیے تو سمجھ میں آ جائے گا۔ دل ناداں تجھے ہوا کیا ہے، جو اچھے اچھے اشعار ہیں اسی کو آپ کے لیے پیش کیا جا رہا تاکہ تھوڑا مزہ بھی آئے۔ دل ناداں تجھے ہوا کیا ہے، آخر اس درد کی دوا کیا ہے، یعنی جو دل تو بیمار ہے تیری دوا کیا ہے۔ جو گزری مجھ پہ مت اس سے کہو ہوا سو ہوا، بلا کشان محبت پہ جو ہوا سو ہوا، یعنی شاعر کہتا ہے کہ اپنی محبوبہ سے کہہ رہا ہے جو گزری مجھ پہ مت اس سے کہو، یعنی پہلے جب ہم لوگوں کی محبت کی داستان چل رہی تھی، محبت کی ابتدا تھی، یعنی ہم دونوں میں کسی کسی باتوں پر تو میں ہوا کرتی تھی، یعنی گالی گلوچ بھی ہوا کرتی تھی، تو شاعر کہہ رہا ہے جو گزری مجھ پہ مجھ پہ مت اس سے کہو ہوا سو ہوا، جو دونوں میں لڑائی جھگڑے ہوئی، یعنی جب محبت پروان چڑھ رہی تھی، چڑھنے سے پہلے جو دشواریاں آئی اس کو بھول جاؤ، ٹھیک ہے۔ بلا کشان محبت، بلا کشان مطلب ہوتا ہے، یعنی یہ عاشق اس کا یوز کب کرتا ہے؟ جو فراق کے غم میں، یعنی جب دونوں میں، یعنی عاشق چاہ رہا تھا اپنی معشوقہ کو لیکن معشوقہ اپنا دل اس کو نہیں دے رہی تھی، جس وجہ سے جو آپس میں جو زبردستی عاشق نے معشوقہ کے ساتھ کیا اور جس وجہ سے جو دشواریاں پیش آئی، وہی ہے کہہ رہا ہے کہ بلا کشان محبت پہ جو ہوا سو ہوا، یعنی محبت میں جو کچھ جھیلے وہ سب چلو بھول جاؤ، ٹھیک ہے۔ او جو ہم میں تم میں قرار تھا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، وہی یعنی وعدہ نباہ کا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، یعنی شاعر کہہ رہا ہے کہ جو ہم نے تم میں ایگریمنٹ ہوا تھا کہ جو کچھ ہم نے وعدہ کیا ہے کہ جب تک زندہ رہیں گے ساتھ نبھاتے رہیں گے صنم، اس طرح سے جو وعدہ تھا، تو وہی چیز شاعر کہہ رہا ہے کہ وہی یعنی وعدہ نباہ کا، یعنی تا حیات ہم ساتھ رہیں گے، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو۔ تو اس میں ہمیں آخر میں دیکھنا ہے کیا ہے، کیا ہے سو ہوا، نہ یاد ہو، یہ سب کیا ہے جو آخر میں ہے، یہی آپ کے ردیف ہیں۔ کیا ہیں؟ ردیف ہیں، ٹھیک ہے۔ انشاءاللہ اب نہیں بھولیں گے۔ ایک اس کی قسم کیا ہے؟ ایک مطلع، کیا کہتے ہیں؟ مطلع۔ اس میں کیا ہے؟ غزل، قصیدہ، مرثیہ، مثنوی وغیرہ کے پہلے شعر کو، جو سب سے پہلا کہتے ہیں نا ایک مطلع عرض ہو، مشاعرے میں شاعر بولتا ہے ایک مطلع عرض ہو، ملاحظہ فرمائیں، ٹھیک ہے، تو وہی ہے مطلع کی پہچان۔ یہ ہے کہ اس کے پہلے شعر کے دونوں مصروں میں قافیہ ردیف پایا جاتا ہے۔ پہلا جو شعر اس میں قافیہ ردیف دونوں پایا جائے گا۔ سنیے، مسلسل بے کلی دل کو رہی ہے، مگر جینے کی صورت تو رہی ہے، ٹھیک ہے۔ اس میں کیا ہے؟ رہی، ٹھیک ہے، یہ سب کیا ہے؟ قافیہ ردیف پایا جا رہا ہے۔ آخر میں کیا ہے؟
मतला यानी आखिर में क्या है। अब क्या हम देखेंगे, मक्ता। गज़ल का आखिरी शेर जिसमें शायर अपना तखल्लुस या कलमी नाम, यानी मक्ता में क्या होगा, मतला क्या होता है शुरू में, मक्ता क्या होता है आखिर में, शायर अपना तखल्लुस या कलमी नाम पेश करता है। जैसे हमारे घर की दीवारों पर नासिर, तो नासिर क्या है, शायर है, अपना तखल्लुस यूज़ कर रहा है। हमारे घर की दीवारों पर नासिर, उदासी बाल खोले सो रही है। ठीक है, आगे है अल्लामा इकबाल का शेर है, इकबाल कोई मुहर्रम अपना नहीं जहाँ में, मालूम क्या किसी को दर्दे निहा हमारा। तो इकबाल क्या है, अपना मक्ता यानी अपना तखल्लुस पेश कर रहे हैं। तो सबसे आखिर वाला यही मक्ता है। ठीक है, यानी ये सारे जहाँ से अच्छा हिंदो सिता हमारा, वहीं से लिया गया। कुछ और शेरी असनाफ हैं, उसको भी देख लेते हैं। उसमें है गज़ल क्या है, कसीदा क्या है, मरसिया क्या है, मसनवी क्या है, रुबाई क्या है, क़िता क्या है, नज़्म क्या है, हम्द क्या है, नात क्या है, मुखम्मस क्या है, मुसद्दस क्या है। ठीक है, चलिए सबकी तारीफ़ देखते हैं, मिसालें देखते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे गज़ल। गज़ल उर्दू शायरी की सबसे मकबूल सिन्फ़ है, जिसका हर शेर एक मानवी इकाई की हैसियत रखता है। ईजाज़ व इख्तिसार उसकी खूबी है। गज़ल में क्या है, ईजाज़ व इख्तिसार यानी कम अल्फाज में ज़्यादा बातें कहना। रदीफ़ और काफ़िया की पाबंदी के साथ गज़ल की मखसूस हैत तैयार होती है। रदीफ़ और काफ़िया की पाबंदी के साथ, इसमें क्या है, रदीफ़ और काफ़िया दोनों पाया जाता है। गज़ल की मखसूस हैत इसमें तैयार हो जाती है। थोड़ा मिसालें भी देखते हैं, कुछ अशार भी देखते हैं तो समझ में आएंगे। ठीक है, गज़ल है, बहुत पहले से उन कदमों की आहट जान लेते हैं, तुझे ए ज़िंदगी हम दूर से पहचान लेते हैं। देखिए काफ़िया रदीफ़ दोनों पाया जा रहा है। तबीयत अपनी घबराती है जब सुनसान रातों में, सुनसान यानी बिल्कुल सन्नाटी रात, हम ऐसे में तेरी यादों की चादर तान लेते हैं। खुद अपना फ़ैसला भी इश्क में काफ़ी नहीं होता, उसे भी कैसे कर गुज़रें जो दिल में ठान लेते हैं। जिसे सूरत बताती हैं पता देती है सीरत का, इबारत देख कर जिस तरह माना जान लेते हैं। तुझे घाटा न होने देंगे कारोबार उल्फत में, हम अपने सर तेरा ए दोस्त हर एहसान लेते हैं। फ़िराक़ अक्सर बदल कर भेस मिलता है कोई काफिर, कभी हम जान लेते हैं कभी पहचान लेते हैं। एक इसके फ़िराक़ गोरखपुरी के अशार हैं, इसलिए आखिर में उसने मक्ता पेश किया, यानी उसमें अपना तखल्लुस या कलमी नाम को पेश किया है। ठीक है, चलिए इसमें कुछ और की पॉइंट देखते हैं। गज़ल का पहला शेर मतला, मतला यानी शुरू वाला मतला ही होता है, जिसके दोनों मिसरे हम काफ़िया हम रदीफ़ होते हैं। जैसा कि हमने अभी देखा, अगर मतला के बाद वाले शेर के दोनों मिसरे काफ़िया हम रदीफ़ हो तो उसे हुस्ने मतला, उसके बाद अगर काफ़िया रदीफ़ पाया जाता है तो उसको हुस्ने मतला कहते हैं। जैसे यहाँ देखिए हर जगह पाया ही जा रहा है। आगे क्या है, आम तौर पर शायर गज़ल के आखिर शेर में अपना तखल्लुस पेश करता है, जैसे आपने देखा फ़िराक़ साहब ने पेश किया है। आगे क्या है, गज़ल का सबसे अच्छा शेर शाह बैत कहलाता है, उसे यानी बैतुल गज़ल भी कहते हैं। क्या कहते हैं, बैतुल गज़ल। आगे क्या है, कसीदा। कसीदा शायरी की वो सिन्फ़ है जिसमें किसी की तारीफ़ या मज़म्मत की जाती है। कसीदा में किसी की या तो तारीफ़ होगी या तो मज़म्मत यानी उसकी बुराई की जाती है। इसमें तख़य्युल की पाबंदी, मुबालग़ा आमेज़ी होती है, और बुलंद आहंगी और पुरशिकोह अल्फाज का इस्तेमाल इसकी अहम खूबी है। थोड़ा अब हम कसीदा एक देखते हैं, कसीदा की मिसाल देखेंगे तब ज़्यादा हमें समझ में आएगा। सिमत काशी से चला जानिबे मथुरा बादल, बर्क़ के कांधे पे लाती है सबे गंगा जल। खबर यानी यहाँ देखिए किसी चीज़ की तारीफ़ बयान की जा रही है। खबर उड़ती हुई आती है महाबन में अभी, कि चले आते हैं तीर्थ को हवा पर बादल। न खुला उठ पहर में कभी दो चार घड़ी,
15 रोज़ हुए पानी को मंगल मंगल, यानी 15 रोज़ से बारिश नहीं हुई है। कभी डूबी कभी उछली मैं नौ की कश्ती, बहर अखज़र में तलातुम, तलातुम मतलब होता है थपेड़े लगाना, तलातुम से पड़ी है हलचल। ठीक है, जब हलकोरा मारता है तो इस तरह से आवाज़ आती। कभी आप नदी या समंदर के किनारे जाएंगे तो इसका एहसास कर सकते हैं। ठीक है, अब कुछ और देखते हैं। हयात के एतबार से कसीदे की 2 किस्में हैं। एक कसीदा खिताबिया होता है, एक कसीदा बराह रास्त मदह या मज़म्मत से शुरू होता है, एक तमहीदिया होता है। एक कसीदा असल मौजू से शुरू नहीं होता, इसमें पहले तमहीद के तौर पर कुछ अशार शामिल किए जाते हैं। मौजू के एतबार से कसीदे की 2 किस्में हैं। एक मदहिया, मदह में क्या तारीफ़ होती है। एक हिजवैया, हिजो में क्या होती है, मज़म्मत, किसी की बुराई वग़ैरह बयान की जाती है। ठीक है, अब कसीदे के कुछ अज्जा देख लेते हैं। ये कम से कम जो लैंग्वेज पंडित या डीएससी में जो आपका स्कूल असिस्टेंट उर्दू के लिए ये सब पूछा जाएगा। तशबीब, शायर तमहीद के तौर पर जो अशार कहता है उसे तशबीब कहते हैं। गुरेज़ क्या है, वो शेर जो तमहीद और मदह में ताल्लुक़ पैदा करने के लिए कहे जाते हैं उन्हें हम गुरेज़ कहते हैं। मदह क्या है, मदह में ममदूह की तारीफ़ की जाती है। इस तारीफ़ में उसके जाह व जलाल, अदल व इंसाफ, शुजाअत व सखावत, इल्म व फ़ज़ल वग़ैरह का बयान किया जाता है। हुस्न तलब क्या है, शायर कभी कभी ऐसे अशार भी कहता है जिसका मकसद ममदूह से एजाज़ व इकराम हासिल करना होता है। दुआ क्या है, कसीदा के आखिर में शायर ममदूह की सलामती और दराज़ी उम्र के लिए दुआ करता है। ठीक है, कसीदा वगैरह में। अब एक है मरसिया, बहुत सुने होंगे मरसिया। ठीक है, जिसको इंग्लिश में एलेजी, एलेजी के नाम से जाना जाता है। ठीक है, मरसिया लफ्ज़ रसा से बना है। इसके माना है रोना, आह व बका, बोका करना। मरसिया उस नज़्म को कहते हैं जिसमें किसी मरने वाले के औसाफ बयान किए जाते हैं, उसकी वफ़ात पर रंज व गम का इजहार किया जाता है। मरसिये के लिए मुसद्दस की हैत मखसूस है। किसकी, मुसद्दस। जिस नज़्म में वाक़यात करबला बयान हो उसे मरसिया कहते हैं। क्योंकि देखिए वाक़यात करबला पे बहुत से शुआरा ने अशार लिखे हैं, वो सब मरसिया ही के आसार हैं। ठीक है, अब कुछ मरसिया के अशार की मिसाल भी देखते हैं ताकि हमें चीज़ें पूरी तरह पुख्ता हो जाएं। ठीक है, चिल्लाए बसद गम मेरे भाई, यानी कोई शायरा अपने भाई के गम में कुछ मरसिया पढ़ रही। क्या दिल का है आलम मेरे भाई, क्यों चश्म है पुरनम मेरे भाई, उखड़ा है तेरा दम मेरे भाई, सीने में अजल सांस ठहरने नहीं देती, हिचकी तुम्हें अब बात भी करने नहीं देती। ठीक है, लोग कहते हैं जब हिचकी आती कोई याद कर रहा, तो उसी को देखते हुए ये मरसिया के कुछ आशार जो है पेश किए गए हैं। देखिए, अब एक होता है मसनवी। क्या है, मसनवी। मसनवी लफ्ज़ सना से बना है जिसके लफ्ज़ माना 2 हैं। 2 चीज़ को मसनवी कहते हैं। मसनवी मुसलसल अशार के उस मजमूए को कहते हैं जिसमें शेर के दोनों मिसरे हम काफ़िया होते हैं। शेर के दोनों मिसरे क्या होते हैं, हम काफ़िया होते हैं। हर शेर का काफ़िया बिलउमूम अलग होता है, उसमें अशार की तादाद मुकर्रर नहीं होती। हर शेर का काफ़िया बिलउमूम अलग होता है, उसमें तादाद। अब देखिए मसनवी जो है, मसनवी की कुछ मिसालें देखेंगे कि अलग अलग काफ़िया पाया जाता है। गुले ची का जो अब पता चला है, यूँ शाखे कलम से गुल खिला है। ठीक है, अब देखिए काफ़िया रदीफ़ अलग अलग है। ओ बाद चमन चमन खरामा, यानी ओ बकाउली, ये बकाउली परेशान। ठीक है, आगे क्या है, गुलशन से जो खाक उड़ाती आई, इस शहर में आते आते आई, देखा तो खुशी के चहचहे थे, गुले ची के शगुफ़े खिल रहे थे। आगे क्या है, गुले बाग जना था जो जहाँ था,
ایک ایک ہزار داستاں تھا، ٹھیک ہے۔ تو دیکھیے قافیہ ردیف یہاں الگ الگ ہوتا ہے، اس کو ہم مثنوی کہتے ہیں۔ ایک ہوتا ہے رباعی۔ رباعی 4 مصروں پر مشتمل ایک مختصر نظم ہوتی ہے۔ اس کا پہلا مصرع اور چوتھا مصرع ہم قافیہ ہوتا، پہلا دوسرا چوتھا، یعنی تیسرا نہیں ہوگا۔ اب آگے مثال دیکھیں گے تو ہمیں زیادہ سمجھ میں آئے گا۔ کیا ہے؟ اے کیا کہ حیات جاودانی کیا ہے، پہلے دیکھو جہان فانی کیا ہے، اس فکر میں ہو کہ موت کیا شے ہے رواں۔ اب دیکھیے کیا ہے الگ ہے، تیسرا کیا ہے، قافیہ ردیف غائب ہو گئی۔ اے بھی سمجھے کہ زندگانی کیا ہے، پھر آخر میں جو ہے قافیہ اور ردیف دونوں پائی جانے لگی۔ تو یہ تیسرا والا کیا ہے، ہم قافیہ ہم ردیف نہیں ہے، اسی کو ہم رباعی کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ چلیے، رباعی کا چوتھا مصرع بہت پرزور ہوتا ہے، اس میں مختلف قسم کے مضامین جیسے فلسفہ، اخلاق، رندی مطلب جو بے دینی وغیرہ، سرمستی، مذہب و تصوف، وعظ و پند، حسن و عشق کے علاوہ شاعر کے تجربات و مشاہدات بیان کیے جاتے ہیں، اس میں رباعی میں۔ آگے ہے آپ مخمس کا مطلب ہی 5 ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ وہ آثار جس میں 4 مصروں کی قافیہ ردیف الگ ہوتی ہے، 5ویں مصرع میں قافیہ ردیف اس سے جدا ہوتا ہے، اس کے لکھنے کا خاص انداز بھی ہوتا ہے، جیسے بے روزگاری نے اے دکھائی ہے مفلسی، کیا دکھائی ہے بھائی، کوٹھے کی چھت نہیں ہے اے چھائی ہے مفلسی، مفلسی مطلب غریبی، ٹھیک ہے۔ دیوار دور سے بیچ سمائی ہے مفلسی، ہر گھر میں اس طرح کی بھر آئی ہے مفلسی، ٹھیک ہے۔ پانی کا ٹوٹ جاوے ہے جو ایک بار بند، اب چاروں جو ہے آپ دیکھیں گے ردیف قافیہ پایا جا رہا، 5ویں میں الگ ہو گیا، یہی کیا ہے، مخمس کی تعریف ہے، ٹھیک ہے۔ اس کو بند بھی کہتے ہیں، اس طرح ایک نظم میں کئی بند ہوتے ہیں، جو آخر میں ہے 5واں اسی کو ہم بند کے نام سے جانتے ہیں، کیونکہ چیزیں بند ہو جا رہی ہیں۔ مسدس مطلب ہوتا ہے جس میں 6 ہیں۔ وہ 6 اشعار جس کے 4 مصرے میں قافیہ ردیف الگ، 4 میں الگ اور 2 مصروں میں الگ، اس کے لکھنے کا انداز بھی الگ ہوتا ہے، دیکھ لیتے ہیں۔ نوکری ٹھہری ہے لے دے کے اب اوقات اپنی، نوکری ٹھہری ہے لے دے کے اب اوقات اپنی، آگے کیا ہے، پیشہ سمجھے تھے جسے ہو گئی ذات اپنی، ٹھیک ہے۔ دیکھیے الگ ہے سب، ایک جیسے پہلے 4 ایک جیسے پائے جا رہے ہیں۔ اب نہ دن اپنا رہا اور نہ ہی رات اپنی، جا پڑی غیر کے ہاتھوں میں ہر ایک بات اپنی، جو راز تھا وہ چلا گیا، ٹھیک ہے۔ اب آگے آخر میں دوسرا قافیہ ردیف پایا گیا، ہاتھ اپنے دل آزاد کے ہم دھو بیٹھے، ایک دولت تھی ہمارے سوا جو اس کو بھی کھو بیٹھے، اس کو بھی بند، جو آخر میں ہے دونوں اس کو بند کہتے ہیں۔ اس طرح ایک نظم میں کئی بند ہوتے ہیں، جیسے کل جگ آدمی نامہ، اپنی مدد آپ، یہ سب کیا ہے، نظمیں الگ الگ ہیں۔ اب آگے ہے قطعہ۔ قطعہ کے لغوی معنی کسی شے کے ٹکڑے کے ہیں۔ قطعہ ایسی نظم کو کہتے ہیں جس میں کسی مضمون کا مسلسل بیان ہو، اس میں کم سے کم 2 شعر ہوتے ہیں، زیادہ سے زیادہ اشعار کی تعداد مقرر نہیں ہے۔ عام طور پر اس میں مطلع نہیں ہوتا، جو شروع کے اشعار ہوتے ہیں۔ شعر کا دوسرا مصرع ہم قافیہ ہوتا ہے، اس میں شاعر تسلسل کے ساتھ ایک ہی کیفیت یا خیال بیان کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ اب مثالیں دیکھ لیں گے تو ہمیں زیادہ سمجھ میں آئے گی۔ دیکھیے مثال ہے، دوسرا مصرع ہم قافیہ ہوتا، پہلا نہیں دوسرا، ٹھیک ہے۔ چلیے، ہلکی ہلکی فوارے کے دوران میں دفعتاً سورج دو بے پردہ ہوا، ٹھیک ہے، میں نے یہ جانا کہ وحشت میں کوئی روتے روتے کھل کھلا کر ہنس پڑا، ٹھیک ہے۔ اس میں کیا ہے، عام طور پر مطلع نہیں ہے۔ شعر کا دوسرا مصرع
ہم قافیہ ہوتا ہے، دوسرا مصرع ہم قافیہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ جیسے دفعتاً سورج سے جو پردہ ہوا، کھل کھلا کر ہنس پڑا، یہ کیا ہے؟ دونوں میں پایا جا رہا ہے۔ اور دوران میں وحشت میں کوئی، ٹھیک ہے، تو یہ دوسرا والا پایا جا رہا ہے۔ اب ہم دیکھیں گے نظم، بہت سنتے ہیں نظم ہے نظم ہے، نظم کی تعریف بھی جان لیتے ہیں۔ نظم شاعری کی اس صنف کو کہتے ہیں جس میں ایک ہی موضوع پر تسلسل کے ساتھ اظہار خیال کیا جاتا ہے، یا ایک ہی تجربے کا بیان ہو، یا ایک ہی واقعہ نظم کیا جاتا ہے۔ نظم کی سب سے بڑی خوبی خیال کی وحدت ہے۔ عام طور پر نظم کا کوئی عنوان ہوتا، نظم جو ہوتی ہے اس کا کوئی ایک عنوان بیان کیا جاتا ہے۔ اب دیکھیے ایک نظم ہے آپ کے سامنے: سورج نے دیا اپنی شعاعوں کو اے پیغام، دنیا ہے عجب چیز، کبھی صبح کبھی شام، مدت سے تم آوارہ ہو پہنائے فضا میں، بڑھتی ہی چلی جاتی ہے بے مہری ایام۔ آگے کیا ہے؟ نہ ریت کے ذروں پہ چمکنے میں ہے راحت، نہ مثل صبا طوف گل و والا میں آرام، ٹھیک ہے۔ تو کیا ہے؟ یہ نظم جس میں ایک ہی وحدت پائی جا رہی ہے، ٹھیک ہے، اور اس کا کوئی نام بھی دیا جاتا ہے۔ حیت کے اعتبار سے نظم کی 4 قسمیں ہیں۔ ایک ہوتی ہے پابند نظم، وہ نظم جس میں بحر کے اعتبار سے قافیوں کی ترتیب میں مقررہ اصول کی پابندی کی گئی ہو۔ معرہ نظم وہ نظم ہے جس کے تمام مصرے برابر کے ہوں مگر اس میں قافیہ کی پابندی نہ ہو۔ معرہ مطلب ہوتا ہے ننگی چیز، یعنی اس میں قافیہ کی پابندی نہیں ہوتی۔ آزاد نظم ایسی نظم جس میں قافیہ ردیف کی پابندی نہیں ہوتی ہے، اس کے ارکان بحر میں کمی بیشی ہو سکتی ہے، اسی کی وجہ سے اس کے مصرے چھوٹے بڑے ہوتے ہیں۔ نثری نظم یہ نظم کی چھوٹی بڑی سطروں پر مشتمل ہوتی ہے، اس میں نہ تو ردیف نہ تو قافیہ کی پابندی ہوتی ہے اور نہ بحر و وزن کی۔ آگے ہے حمد و نعت۔ اللہ کی تعریف میں کہی جانے والی نظم کو ہم حمد کہتے ہیں، حمد و نعت۔ سرور کائنات حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف میں لکھی جانے والی نظم کو نعت۔ اللہ کی تعریف میں نظم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف میں اس کو ہم نعت کے نام سے جانتے ہیں۔ اب بتائیے اس اتنی لمبی کلاس میں نے ساری قسمیں نثر و نظم کی ایک ہی کلاس میں سمیٹنے کی کوشش کی ہے۔ آپ ایک بار کمنٹ باکس میں بتائیے کہ کلاس کیسی لگی۔ جانے سے پہلے لائک کر کے ضرور جائیں، شیئر بھی کر دیجئے ساتھیوں کو، ٹھیک ہے، اور آپ چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں، اور ٹیلی گرام چینل کی لنک ڈسکرپشن باکس میں ہے، آپ جو ہے کلک کر کے اس سے جڑ جائیں۔ سی ڈی پی کی کلاس، انگلش کی کلاس، دونوں کلاس بنی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، آپ کے سلیبس کے اکارڈنگ ہے۔ پلیز آپ پلے لسٹ میں جا کر کے دیکھ لیں، اگر آپ کو نہیں ملتی ہے تو واٹس ایپ نمبر پہ آپ میسج کریں، میں وہاں آپ کو بھیج دوں گا، ٹھیک ہے۔ 9873، اب دیکھیے پین ہی آج کیا ہو گیا، 98، چلیے لکھ لیجئے اسے، 736038، ٹھیک ہے۔ ایک منٹ میں آپ کو لکھ کے بتا دیتا ہوں، دیکھیے 987360، نہیں ہو پائے گا، 3812، ٹھیک ہے۔ شروع میں نے لکھا تھا، یعنی 9873603812، ٹھیک ہے۔ تو آپ جو ہے ایک بار آپ میسج کریں گے، انشاءاللہ میں آپ کو بھیج دوں گا۔ چلیے اگلی کلاس میں پھر ملتے ہیں، السلام علیکم۔